औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आँखों सुनते कानों सबको अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मेरा आज का मौजू इंतहाई अहम है। मेरा आज का मौजू गौर से सुनिएगा, देखिएगा, लेकिन उससे पहले एक अपील है कि मैं पाकिस्तान का सबसे सीनियर सहाफ़ी हूँ। मेरी उम्र 75 साल है और मेरे नाम से ही चौधरी हाजी मोहम्मद सलीम मेरा नाम है। मेरे ही नाम से ये चैनल है। तो मैं आपसे सिर्फ एक ही अपील करता हूँ कि देखें, ये मेरा चैनल नहीं है, ये आप सबका चैनल है। ये आप सबको हक सच दिखाने वाला चैनल है। ये पाकिस्तान के 26 करोड़ आवाम की आवाज़ है। मेरे हक सच की गवाही इस बात से लगा लें कि इंडिया ने मेरे व्लॉग सुनने पे पाबंदी लगा दिया है। वहाँ मेरे सुनने वालों की तादाद 3.6 थी। ये बहुत बड़ी तादाद होती है। तो लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जी, पूरी दुनिया में मुझे सुना जा रहा है, इंडिया ना तो ना सही। तो लेकिन इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि मैं कितना सच बताता हूँ, उनके गलीज चेहरों को बेनकाब करता हूँ। तो उसके लिए उन्होंने पाबंदी लगाई है वहाँ पे मेरे व्लॉग सुनने पे। तो इससे यकीन कर लें कि मैं सच बताता रहता हूँ। मैं इतना भी झूठ नहीं शामिल करता हूँ। ये जो बाकी चैनल है ना, ये इतनी सी बात को इतनी बना के पेश करते हैं ना, मैं ये काम नहीं करता हूँ। अगर इतनी सी होगी तो इतनी सी आप तक पहुँचाऊँगा, क्योंकि मैं 75 साल का हो गया हूँ, बोनस पे चल रहा हूँ। लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है जी, अल्लाह ने इन 75 सालों में इतनी करम नवाजी की है। अल्लाह ने इज़्ज़त, दौलत, शोहरत सब कुछ दी है। मैं हक सच पे खड़ा रहा हूँ, रिश्वत नहीं ली। तो आज देख लें, मैं सुरखरू हूँ। मेरे जिस्म में 75 साल की उम्र में भी कोई बीमारी, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। मैंने 83 में हज अकबर किया हुआ है। इसके अलावा 4 उम्रे किए हुए हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी 1 हज और 4 उम्रे किए थे। मैंने उसी सुन्नत पे अमल किया है, 1 हज और 4 उम्रे किए हैं। अल्लाह कबूल करे। तो अब मेरा बोनस पे चल रहा हूँ जी, 75 साल हो गए हैं। 60 साल के बाद वो बोनस ही होता है, जितना भी मिल जाए। अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने अब तक बात बनाई हुई है, पता नहीं कब उठा ले। लेकिन जब तक जिंदा हूँ इंशाल्लाह आप लोगों को हक सच दिखाता रहूँगा। ये मेरा नहीं, आप सबका चैनल है। ये पाकिस्तान के 26 करोड़ आवाम का चैनल है। तो कोशिश किया करें कि मेरी वीडियोस पूरी देखा करें, स्किप ना किया करें। इसके अलावा आखिर में जो दुआ होती है ना, जो भी जायज़ ख्वाहिश है ना, चाहे बच्चियों की शादी की ख्वाहिश है, चाहे बच्चे नाफरमान है उनकी ख्वाहिश है कि फरमाबरदार बन जाएं, चाहे घर में तंगदस्ती है, उसको तंगदस्ती को खुशहाली में तब्दील होने की ख्वाहिश है, दिल में रखें। और औलाद की ख्वाहिश है तो नेक और फरमाबरदार औलाद की ख्वाहिश दिल में रखें। और उसके बाद जो भी जायज़ ख्वाहिश है ना, वो दिल में रखें और हाथ खड़े करके आखिर में आमीन आमीन बोला करें। पता नहीं किसकी आमीन से सबके काम बन जाते हैं, और बना रहा है मालिक। जैसे देखें, रमज़ान के महीने में हम सब दुआएं करते रहे और मुझे 200% यकीन था। मेरे व्लॉग खोल के पिछले चेक कर लें, मैं हर व्लॉग में कहता था, जब पूरी दुनिया और यूथ चीख चीख के कह रहे थे कि मुल्क दिवालिया हो चुका है, मैं क्या कह रहा था? मेरा कोई एक व्लॉग देख लें जिसमें होकर मुल्क दिवालिया हो चुका है। मैंने हमेशा यही कहा था कि नहीं होगा, इंशाल्लाह नहीं होगा। वो ज़ात पाक करम कर देगी। और देख लें किस तरह ना सिर्फ दिवालिया होने से बच गया है, बल्कि आगे मज़ीद तरक्की कर रहा है। तो इसलिए मेरी आप सब से अपील है कि जिसका भी व्हाट्सएप बना हुआ है, तो वो अपने बच्चों से भी, अपनी फैमिली मेम्बरान से भी मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवाएं। कल बहुत सारे लोगों ने चैनल सब्सक्राइब किया है, मैं उनको सलूट पेश करता हूँ और बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे दिल से दुआ है कि जो जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहा है, अल्लाह उसका मुल्क का वफादार बनाए, अपने माँ बाप का वफादार बनाए, अपने अल्लाह का वफादार बनाए, 5 वक्त बाजमात नमाज पढ़ने की तौफीक दे और अल्लाह उसकी दुनिया और आखिरत दोनों बेहतर कर दे। ये एक 75 साल के बुजुर्ग आदमी की दिल की गहराइयों से दुआ है आप सब के लिए। तो कोशिश किया करें, मेरी वीडियोस पूरी देखा करें, स्किप ना किया करें। और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश किया करें, ग्रुपों में शेयर कर दिया करें। और मेरा चैनल सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के बटन को ऑल पे पुश कर दिया करें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों को मिलता रहे।
تو اب آپ آ جائیں جناب اصل کل کے ولاگ میں بھی میں نے بتایا تھا کہ ایک جہاز، بہت بڑا جہاز 4,500 میٹرک ٹن آئل لے کے کراچی بندرگاہ پہ پہنچ گیا، جس کی امریکہ کو، اسرائیل کو اور انڈیا کو اور پورے یورپ کو مرچیں لگی ہوئی ہیں، اور اب وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح اپنے ایجنٹوں کے تھرو $1 ارب انہوں نے مزید جاری کیا کہ افراتفری پھیلائی جائے تاکہ یہ انویسٹر یہاں سے بھاگ جائیں۔ 100 ارب کی مزید انویسٹمنٹ ہونے جا رہی ہے پاکستان میں۔ اس سے آپ اندازہ لگا لینا کہ کتنا خوشحالی والے دن آنے والے ہیں انشاءاللہ۔ تو اس پہ بات ہوگی اور تفصیل کے ساتھ آج بہت اچھی باتیں ہوں گی۔ کوشش کروں گا کہ ویلاگ کو تھوڑا کم رکھوں، تو لیکن بات جب تک سمجھ میں صحیح سمجھا نہ سکوں تو پھر ویلاگ کرنے کا فائدہ تو نہیں ہوتا ہے نا۔ تو میری کوشش ہوتی ہے پوری تفصیل سے آپ لوگوں کو سمجھایا جائے۔ تو میری بھی خواہش ہوتی ہے کہ 10 منٹ کا میں بناؤں یا 5-6 منٹ کا بناؤں، تو اس میں مجھے سبسکرائبر زیادہ مل سکتے ہیں، اس میں ویوز مجھے زیادہ مل سکتے ہیں، لیکن میں بات نہ سمجھا سکوں تو کیا فائدہ ہے ان سبسکرائب کا اور ان ویوز کا۔ تو اس لیے میری خواہش ہوتی ہے کہ میں آپ لوگوں کو اپنے آرمی کا وفادار بناؤں، اپنے ملک کا وفادار بناؤں، اپنے اداروں کا وفادار بناؤں، اور ان غداروں کا اصل چہرہ، غلیظ چہرہ آپ لوگوں کے سامنے لے کے آؤں۔ تو میرا کیا دشمنی تھی عمران نیازی سے؟ میں شروع سے اس لیے اس کی مخالفت کرتا تھا، اور یہ یوتھی جو ہے نا کسی وقت بدتمیزی بھی، لیکن بہت کم تعداد میں سلوٹ پیش کرتا ہوں ان یوتھیوں کو، تقریباً ان کی تعداد 1% تھی جو میرے ساتھ بدتمیزی کر جاتے تھے، ورنہ 99% نہیں بولتے تھے، وہ خاموش ہو جاتے تھے۔ تو ان کو میں دونوں ہاتھوں سے سلام پیش کرتا ہوں۔ دیکھیں جی، احترام اگر کوئی بندہ کرتا ہے نا، یہ بھی بہت بڑی بات ہے، اور وہ بھی یوتھیا جو اپنے ماں باپ کا بھی لحاظ نہیں کرتے تھے، تو ان سے اچھے کی امید تو ہوتی ہی نہیں تھی، لیکن انہوں نے میرے ساتھ کبھی بدتمیزی نہیں کی ہے۔ کیوں بندہ ناحق کسی کو بدنام کرے؟ یہ بھی تو ہمارے ہی بچے تھے۔ مجھے تو ان بچوں کو پہ بہت دکھ ہے، بہت زیادہ دکھ ہے، جو اس مردود کی خاطر جیلوں میں چلے گئے ہیں، اپنا مستقبل تباہ کر دیا ہے۔ اب کم سے کم اتنا سا پتھر اٹھا کے نا تو جی ایس کیو کے گیٹ پہ مار دینا، 10 سال سزا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جلدی باہر آ جائیں گے؟ نہیں، ان کو کم از کم جس کی سزا ہے نا، کم از کم وہ 10 سال ہے۔ تو جس نے میجر عزیز بھٹی کی یونیفارم جلائی ہے، اس کو تو سیدھی سیدھی سزائے موت ہوگی، اور وہ جو احسان نیازی، عمران کا بھانجا، اس نے کور کمانڈر کی پینٹ ایسے لہرا کے کہا تھا کہ یہ دیکھو ہم نے آرمی کی پینٹ اتار لی ہے، اس کو تو سیدھی سیدھی سزائے موت اس کو بھی ہوگی۔ بہت بڑا جرم ہے یہ۔ اور اس کے علاوہ جس نے جہاز جلایا ایم عالم کا، جو پوری دنیا میں ورلڈ ریکارڈ ہے، کوئی نہیں توڑ سکا، انشاءاللہ قیامت تک کوئی جہاز نہیں توڑ سکے گا، کہ 1 منٹ سے بھی کم ٹائم میں اس نے انڈیا کے 5 جہاز مار گرائے تھے، لیکن اس کا بھی انجام کچھ اچھا نہیں ہوا تھا ایم عالم کا۔ یہ غدار مشرف نے آخری وقت میں اس کو ذلیل کرنے کا کوئی حربہ چھوڑا نہیں تھا۔ اس کا وہ سارے اس کے عزیز رشتہ دار، بنگالی تھا نا، وہ بنگلہ دیش چلے گئے تھے، وہ پاکستان کی محبت میں یہیں رہ گیا، پوری زندگی اس کو یہاں کسی نے رشتہ نہیں دیا، شادی نہیں کر سکا، اور آخری وقت میں وہ ایئر فورس کے ایک چھوٹے سے کوارٹر میں زندگی کے دن پورے کرتا رہا۔ ادھر بھی مشرف مردود کوئی ہر حربہ استعمال کرتا تھا اس کو ذلیل کرنے کا۔ کسی وقت تو وہ رو پڑتا تھا، اس کے سینئر ساتھیوں نے مجھے خود بتایا، جو اس کے ساتھ ہوتے تھے نا، اس کے جونیئر ساتھی جو اس کے ساتھ ہوتے تھے، اس سے سیکھتے تھے، تو وہ بتاتے تھے کہ اکثر زیادہ تر وہ روتا رہتا تھا کہ میں اگر بنگلہ دیش چلا جاتا تو وہاں کی ایئر فورس کا مجھے چیف بنا دیا جاتا، لیکن میں ملک کے لیے یہیں پہ رک گیا تھا۔ یہاں پہ یہ جس ملک کا وفادار ہوتا ہے نا، اس کو غدار بنا دیا جاتا ہے، اور جو غدار ہوتا ہے نا، اس کو یہ یوتھیے کیا کرتے تھے کہ یہ ہماری ریڈ لائن ہے، یہ غدار کو ریڈ لائن بنا دیتے تھے، اور آپ بھگت رہے ہیں نا، اب جا کے بولے نا عمران نیازی کو کہ ان کے گھر میں راشن ڈال کے دے، ان کو وکیل ہی سرکاری کر کے، وکیل ہی اپنے پیسوں پہ کر کے دے دے۔ ان کے ماں باپ بیچارے
कर्ज उठा रहे हैं, कोई जायदादें बेच रहा है, कोई सामान बेच रहा है, लेकिन मेरी उनसे अपील है कि ना, हरगिज़ ऐसा ना करें। ये पैसे आप लोगों के ज़ाया जाएंगे, ये वकील लूट के खा जाएंगे, नहीं कुछ होगा, सज़ा उनको हर हाल में मिलेगी, नहीं बच सकते हैं वो सज़ा से, क्योंकि उन्होंने ये मुल्क पे नहीं, ये आर्मी पे नहीं, पाकिस्तान पे हमला हुआ है। देखिए, जब इंडिया हमला करता था, इंडिया के साथ जितनी भी हमने जंगें लड़ी हैं, वो डायरेक्ट मतलब शहरों के ऊपर तो नहीं हमला करता था, वो तो फौज के ऊपर ही हमला करता था ना। तो खबरों में क्या बताया जाता था कि पाकिस्तान पे हमला हो गया है, पाकिस्तान पे इंडिया ने हमला कर दिया है। तो इसी तरह ये पाकिस्तान पे हमला हुआ है, अंदर से हुआ है। तो पाकिस्तान पे जो हमला किया जाता है ना, उसकी कोई रियायत नहीं है, आइन में ही लिखा हुआ है कि उसको सजाए मौत दी जाए। तो इंशाल्लाह जो इनका स्पॉन्सर था इमरान नियाजी, इसको भी अगर प्रेशर ना इन्होंने प्रेशर लिया तो फिर सजाए मौत होगी, क्योंकि ये सरगना यही था ना उन आलमी ताकतों का। इसी के एक प्लान के तहत ये सब कुछ हुआ था ना। तो इसको कम अज कम भी सजाए मौत होनी चाहिए मेरे हिसाब से, या सजाए मौत अगर प्रेशर की वजह से ना भी हुई तो उम्र कैद लाजमी होगी। तो इसके बाद आ जाएं जनाब, देखें किस तरीके से ये, हाँ, परवेज़ अलाई का फ्रॉड, नहीं सॉरी, मैं उसको बाद में उस पर आता हूँ। पहले एक के 2 बड़े मुल्क से चले गए, तीसरा जाने की तैयारी में। 3 बड़ों का जो था ना वो खेल, 2 अपना मिशन मुकम्मल करके चले गए, तीसरा अपना मिशन मुकम्मल करने में लगा हुआ है। पहला था आसफ जरदारी, उसने लाहौर में डेरे डाल लिए थे, अपना मिशन मुकम्मल किया। पीटीआई के जो बड़े बड़े अहम जो मतलब लोटे नहीं थे, जो पहली मरतबा प्रेशर की वजह से जनरल फैज़ ने प्रेशर डाल के ज़बरदस्ती उनको पीटीआई में शामिल करवाया था, उनको वापस ले लिया है पीपल्स पार्टी ने, क्योंकि वो तो थे ही पीपल्स पार्टी के, यहीं से उनको प्रेशर डाल के दिया गया था। वो लोटे नहीं हैं, लोटे वो होते हैं जो ये फवाद चौधरी हो गया, या ये वो क्या नाम है, उसका नाम मेरे जहन में नहीं आ रहा है, तो ये होते हैं लोटे। तो वो लोटे सारे के सारे इस वक्त शामिल हो गए हैं उसके साथ, जहांगीर तरीन के साथ। आसफ जरदारी लाहौर में डेरे डाले हुए थे, वो अपना मिशन मुकम्मल करके बाहर दुबई से चला गया है वापस। इसके अलावा जहांगीर तरीन अपना मिशन मुकम्मल करके पीपल पार्टी के अंदर झाड़ू फेर के तो वो चला गया इंग्लैंड, वहाँ जाके नवाज शरीफ से मुलाकात करेगा और आइंदा का कोई लाए अमल इख्तियार करेगा। तो 2 चले गए, अब तीसरा कौन जाने की तैयारी कर रहा है? तीसरा है जनाब बंदयाल कोशिश कर रहा है कि अच्छा देखें किस तरह कर रहे हैं कि आलमी ताकतों के को जवाब फराहम करने के लिए, उनको खुश करने के लिए, उनके डॉलर जो खाई में वो हलाल करने के लिए ये एक हुक्म जारी करेंगे कि पाकिस्तान में खिलाफ वर्जी हो रही है आइन की, पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, उसकी वजह से हमारे बच्चे महफूज नहीं हैं, इसलिए हम अपने बच्चों को मुल्क से बाहर भिजवा रहे हैं। मेरी भी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से अपील है कि इनके बच्चों को हरगिज़ बाहर ना जाने दिया जाए, वरना ये भी भाग जाएंगे। इनको रिटायर्ड होने के बाद बंदयाल से पूरा पूरा हिसाब लिया जाए, और इसको भी रिटायर्ड जब हो जाए ना तो डायरेक्ट मुशर्रफ के पास पहुंचाया जाए। तो ये उसी की बाकियात थी ना। तो उसके बाद ये 2 मुकम्मल करके चले गए अपने मिशन। उनके मिशन तो अच्छे थे, लेकिन इसका मिशन जो है ना, बंदयाल का मिशन ये है कि एक हुक्म जारी करेगा ये मंगल को, या उसके 2-3 दिन बाद, एक 2 समात होने के बाद इलेक्शन कमीशन के खिलाफ जो उसकी पटिशन इलेक्शन कमीशन ने दायर किया ना, उसके ऊपर हुक्म जारी करेगा कि इसने गवर्नमेंट को तो अब कुछ कह नहीं सकता है जो इलेक्शन नहीं हुए हैं, क्योंकि गवर्नमेंट का आगे तो वो मजबूत हो गई है, उसके साथ पूरी की पूरी पार्लियामेंट खड़ी हो गई है। अब इलेक्शन कमीशन को ये निशाना बनाएगा आलमी ताकतों को खुश करने के लिए, आपने डॉलर हलाल करने के लिए ये एक हुक्म जारी करेगा, जिससे इलेक्शन कमीशन को ये मुअत्तल कर देगा, चीफ इलेक्शन कमीशन को
मुअत्तल कर देगा। लेकिन मेरी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से अपील है कि इस मुअत्तल नामे को एक ऑर्डर, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के थ्रू फौरन कैंसिल कर दिया जाए उसी वक्त, और उसी वक्त उसी हुक्म के तहत इसको भी सस्पेंड कर दिया जाए, और उसके बाद इसको अरेस्ट कर लिया जाए, इसका नाम ECL में डाल दिया जाए। ये खबर आपको कोई चैनल नहीं देगा। सबसे पहले मैं 3-4 दिन पहले या 5 दिन पहले आप लोगों को बता रहा हूँ कि बंदयाल ये करने जा रहा है। ये मेरा चैनल ही सिर्फ आप लोगों को बताता है कि बंदयाल ने ये गेम स्टार्ट कर दी हुई है कि अब उसने उनको खुश करने के लिए, अपने डॉलर हलाल करने के लिए इस तरह का ये करना है। और जाते जाते इसने 2-3 फैसले ऐसे करने हैं कि इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, ये वो, उनको आलमी ताकतों को जवाब फराहम करेगा कि वो अक़वाम मुत्तहिदा में लेके जाएं इसको, इस चीज़ को, और वहाँ से फिर पाकिस्तान पे इक़्तिसादी पाबंदियाँ लगवाई जाएं। ये इतने गद्दार हैं, ये जज भी और ये इमरान नियाज़ी भी, ये सब के सब आलमी ताकतों के एजेंट हैं, डॉलर लेके बिके हुए हैं। और जो आरामखोर नहीं है, जो रिश्वत नहीं खाते हैं, उन जजों को मेरा दोनों हाथों से सलाम है। और जो रिश्वतखोर जज हैं उनके लिए मैं बस इतना ही कहूँगा कि अल्लाह इनको हिदायत दे। अगर हिदायत के काबिल नहीं है तो फिर अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके इनको इनके बच्चों समेत तबाह व बर्बाद फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो ये 3 जो है ना, वो 2 चले गए हैं, और ये काम करके ना तो ये बंदयाल भी आखिरी दिनों में, क्योंकि इसके 3 महीने रह गए हैं, और 3 महीने बाद इसने 8वें महीने में रिटायर्ड हो जाना है। तो इससे पहले, ये रिटायर्ड होने से महीना पहले ये कोशिश करेगा कि छुट्टी लेके, छुट्टी मनाने के लिए बाहर जाएगा और वापस नहीं आएगा, इसलिए इसको बाहर ना जाने दिया जाए, इसका नाम ECL में डाल दिया जाए। बाहर चला गया तो फिर गया। और उन जजों के खिलाफ भी एक्शन लिया जाए जिन जजों ने उनके 2 अमेरिकन एजेंट मुल्क से फरार करवाए हैं, एक शहबाज गिल और एक वो जो क्या नाम है, जिसके चेहरे पे भी लानत पड़ी हुई थी, वो, चलो दफ़ा करें, जिस मरदूद का नाम ही नहीं आ रहा है। तो हाँ, अब जो 100 अरब डॉलर आ रहा है ना, खुशखबरियाँ ही खुशखबरियाँ आ रही हैं। देखें, 75 साल तारीख में कभी पाकिस्तान ने, ये पड़ोसी होने के नाते सरहदें जुड़ी हुई हैं, यहाँ से चंद मतलब फुट के हिसाब से पाइपलाइन एक दूसरे से अटैच हो जानी थी, गैस की, पेट्रोल की। हम नहीं ले रहे थे ईरान से। क्यों नहीं ले रहे थे? कि हमारे जर्नैल बिके हुए होते थे, असल पावर जर्नैलों के पास होती थी। हमारे सियासतदान बिके हुए मजबूर थे, कुछ बिके हुए होते थे इन आलमी ताकतों के आगे। हम नहीं ले रहे थे, और जाके इतना महंगा, इतने दूर से किराया खर्च करके ले रहे थे। यहाँ से तो हमें किराए की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, बस एक पाइपलाइन से दूसरी पाइपलाइन में शिफ्ट होगा बस। और अब ईरान से भी मायदा हो गया है, तजारत का भी, बिजली का भी, और इंशाल्लाह पेट्रोल का भी हो जाएगा। और इसके बाद जो इन्वेस्टमेंट 100 अरब डॉलर मज़ीद चाइना, रूस और सऊदीया करने आ रहे हैं, इसको रोकने के लिए अमेरिका ने क्या प्लान बनाया है? CPEC को रोकने के लिए, इस इन्वेस्टमेंट को रोकने के लिए मुल्क में अफरा तफरी फैलाई जाए ताकि ये इन्वेस्टमेंट ना आ सके। अब अवाम को होशियार होना पड़ेगा, वकीलों को अब ख़रीदा जाएगा, और वकीलों के थ्रू ईद के बाद एक तहरीक चलाई जाएगी। मैं वकीलों को पहले से ही वो कर रहा हूँ, ये सिर्फ मेरा चैनल ही है जो बर वक्त आप लोगों को खबरदार कर देता है। पता नहीं किस किस मुसीबतों से, किस किस तरीके से मैं अंदर से खबरें निकाल के लाता हूँ। कुछ मेरे दोस्त अहबाब हैं, कुछ जानने वाले हैं, कुछ यूट्यूबर हैं जो कि उनसे भी मुझे अच्छी खबरें मिल जाती हैं, क्योंकि मैं तो एक बूढ़ा आदमी हूँ। लेकिन सीनियर सहाफ़ी होने का ये एजाज़ होता है कि मुझे अंदर की खबरें मिल जाती हैं। तो मैं आपको पहले से ही बता रहा हूँ कि आप लोगों को इस्तेमाल किया जाएगा, आप लोगों ने इस्तेमाल नहीं होना है। चंद 10% जो बिके हुए हैं, इनके साथ वकील है, अल्लाह उन पे लानत डाले, उनको दफ़ा करें। 90% अब भी मुल्क के वफादार हैं। आप लोगों ने मुल्क का साथ देना है। जो आप लोगों के नसीब में होगा ना, वो अल्लाह आपको दे देगा। क्योंकि नसीब से ज़्यादा मिल नहीं सकता है, और नसीब से कम भी नहीं मिल सकता है। जितना नसीब में होता है ना, उतना ही मिलता है। तो इसलिए अल्लाह पे भरोसा रखें, मुल्क के वफादार बने, इंशाअल्लाह कुछ नहीं होगा।
تو اب ان منصوبوں کو روکنے کے لیے نا امریکہ نے پوری پلاننگ بنا لی ہے، $100 ارب بھی جاری کر دیے ہیں کہ عوام کو بھی خریدو اور وکیلوں کو بھی خریدو۔ 1 کروڑ سے لے کے 10 کروڑ تک ان کو آفر دی جائے گی وکیلوں کو خریدنے کے لیے۔ تو کافی زیادہ بکیں گے بھی، کافی زیادہ۔ 10 کروڑ بہت بڑی اماؤنٹ ہوتی ہے جی، وہی نہیں بکے گا جو جس کو کہ اللہ توفیق دے گا، جس کے دل میں ایمان ہوگا وہ نہیں بکے گا، باقی 100% بکیں گے۔ لیکن گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہاں جو جو بکے گا نا اس کے ساتھ وہی سلوک کرے جو عام مجرموں کے ساتھ ہوتا ہے، ان کو بھی لٹکائیں تاکہ وہ بھی نشان عبرت بنے۔ کیوں وہ کوئی آسمانی مخلوق تو نہیں ہے جو وکیلوں کو رعایت ملے، یا وکیل اپنی حکومت بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، جب دل چاہتا ہے کسی جج کے اوپر حملہ آور ہو جاتے ہیں، جب جی چاہتا ہے راستے میں کھڑے ہو کے لوگوں کو پھینٹی لگانا شروع کر دیتے ہیں، جب جی چاہتا ہے ایک وکیل اریسٹ ہوتا ہے تو پورے کا پورا ہڑتال کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ اجارہ داری اب نہیں چلنی چاہیے۔ ہاں، حق سچ پہ جو وکیل ہے نا ان کی اللہ بھی مدد کرتا ہے، اور ان کے گھر میں جا کے دیکھیں ان کی عزت بھی ہے۔ جو یہ رشوت خور وکیل ہے نا فواد چودھری کے گھر میں جا کے دیکھیں 1 ٹکے جتنی اس کی عزت نہیں ہے، اس کے بھائی کے گھر جا کے دیکھیں 1 ٹکے جتنی ان کی عزت نہیں ہے۔ نہ ان کے بچے عزت کرتے ہیں، نہ ان کی بیویاں عزت کرتی ہیں، اور باقی جو ہے نا جہاں تک ہے کہ عوام کو ہوشیار رہنا پڑے گا، عوام کو بھی خریدا جائے گا، پھر سے میڈیا کے کو خریدا جائے گا، میڈیا کے چینلوں کو خریدا جائے گا۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ میرا چینل سبسکرائب کریں، میرے چینل کو دیکھیں۔ یہ اس وقت بھی میرا چینل انشاءاللہ نہیں بکے گا، یہ آپ لوگوں کو اسی طرح سچ دکھاتا رہے گا۔ تو اب آپ آ جائیں جناب، عوام کو بھی ہوشیار رہے، وکیل بھی ہوشیار رہیں، اور انشاءاللہ اللہ غیب سے بھی مدد کرے گا، اور انشاءاللہ یہ ان کے جتنے بھی یہ منصوبے ہیں نا یہ ان کے منہ پہ کے اوپر، ان عالمی طاقتوں کے اوپر، ان کے منہ کے اوپر اللہ وحدہ لا شریک مار دے گا ان کی سازش کو۔ اور ان کے مورے کا جو مورا ہے نا عمران نیازی، اس کو دیکھیں استعمال کرنے کے بعد جیسے ٹیشو استعمال کرنے کے بعد پھینک دیا جاتا ہے نا، ایسے انہوں نے پھینک دیا۔ اب اس پہ کوئی ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ یہ استعمال ہو چکا ہوا، اب ان کے لیے بیکار ہے، چلا ہوا کارتوس ہے، اب یہ ان کے کام کا نہیں ہے۔ اب انہوں نے توجہ مکمل مرکوز رکھی ہوئی ہے عدلیہ پہ اور وکیلوں پہ، اب ان دونوں کو استعمال کریں گے وہ۔ تو میں پہلے ہی عوام کو ہوشیار کر رہا ہوں، ان وکیلوں کو ہوشیار کر رہا ہوں، اور ان نیک ججوں کو ہوشیار کر رہا ہوں کہ ججوں کو بھی خریدنے کی کوشش کی جائے گی، وہ ہوشیار رہیں ان طاقتوں سے، اور صرف اللہ کا پہ بھروسہ رکھیں۔ جو آپ لوگوں کے نصیب میں ہوگا نا وہ اللہ آپ لوگوں کو حلال طریقے سے بھی دے دے گا، اور سی پیک بننے دیں، انشاءاللہ آپ کے بچوں کا بھی مستقبل بہتر ہو جائے گا۔ یہ 5-10 کروڑ آپ کے کام نہیں آئیں گے، ملک ہی نہیں رہا تو اس 10 کروڑ کو لے کے کیا کرو گے؟ ملک کا وفادار بنو اور ملک کو بچاؤ، اس ٹائم ملک کو ضرورت ہے۔ تو اب آپ آ جائیں جناب پرویز الہی کی طرف۔ یہ فراڈیے نے کیا کام کیا، پرسوں رات کو نا اٹھ کے شور ڈالنا شروع کر دیا، تڑپنا شروع ہو گیا۔ فراڈ میں تو نمبر 1 پہ ہے نا، فراڈیا ہے۔ اور اس نے کیا کیا کہ ایکٹنگ شروع کر دی کہ مجھے دل کا اٹیک ہوا۔ اس کو یہ تھا کہ مجھے اسپتال میں داخل کر دیں گے، اور اسپتال میں 2-3 مہینے سکون سے لیٹا رہوں گا، ڈاکٹر اپنے ہیں وہاں پہ۔ اتنا عرصہ میں نے پنجاب میں حکومت کی ہوئی ہے، تو ڈاکٹر اپنے لگے ہوں گے، لیکن ان ڈاکٹروں کو میں سلوٹ پیش کرتا ہوں کہ ان ڈاکٹروں نے جاتے ہی اس کا تمام ٹیسٹ کیے، اور تمام کی تمام رپورٹیں بالکل صاف کلیئر، کوئی دل کا اٹیک نہیں، کوئی درد نہیں، کوئی کچھ نہیں، سب نارمل۔ اب اس سے اندازہ کریں کہ یہ کتنا بڑا فراڈیا ہے۔ تو اسی وقت فوراً اس کو واپس جیل میں ڈال دیا گیا ہے، اور اس کو کہتے ہیں کہ جب اللہ کی پکڑ میں آدمی آتا ہے نا تو پھر وہ بچ نہیں پاتا ہے۔ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، جس کو میں عزت دے دوں پوری دنیا مل کے اس کو ذلیل نہیں کر سکتی ہے، اور جس کو میں ذلت دے دوں اس کو پوری دنیا مل کے عزت نہیں دے سکتی ہے۔ عمران کو اللہ نے بہت اچھا موقع دیا تھا، اس نے وہ موقع گوایا۔ اب دیکھیں اس کے نصیب میں ذلت اللہ نے لکھ دیا، ذلیل ہو رہا، آگے بھی ہوگا انشاءاللہ، اور اس کا انجام اتنا برا ہوگا نا
کہ اس کو میرے حساب سے سزائے موت ہونی چاہیے کہ یہ جو 7,500 غریبوں کے بچے اندر بند کروا دیے ہیں، ان 7,500 نہیں ہے وہ کم از کم نہیں تو 1,00,000 1,50,000 کر لیں، ان کے پیچھے ایک بندہ نہیں ہے، یہ پیچھے ان کی فیملیاں پوری وہ پوری فیملی ایک قسم کی تباہ ہو گئی ہے نا۔ یہ اگر ان کو تباہ اس نے کروایا ہے تو خود اس کو بھی تباہ ہونا چاہیے۔ اب کہتا ہے جی میری بہنوں پہ بھی کیس بن گئے ہیں، جھوٹے کیس بنا رہی ہے گورنمنٹ، جھوٹے کیس نہیں بنا رہی ہے، تیرے پہ بھی جو کیس بنے ہیں وہ کرپشن کے، چوری کے بنے ہوئے ہیں، ڈاکوں کے بنے ہوئے ہیں جو تم نے لوٹا ہے۔ فرح گوگی کو بھی واپس لانے کا انتظام ہو گیا ہے، یہ بھی خوشخبری ہے، اس کو اور اس کے شوہر دونوں کو لایا جا رہا ہے پاکستان۔ اور اس کے علاوہ جو ہے نا، اس کی بہن عظمیٰ خان، اس نے یہ 1 منٹ ٹھہریں جی میں بتاتا ہوں، 5,661 کنال 5,661 کنال زمین لی ہے، کتنے کی؟ 19 لاکھ میں۔ اس کی اوریجنل قیمت کتنی تھی؟ 6 ارب روپیہ۔ زمین کس کی تھی؟ گورنمنٹ آف پاکستان کی۔ تو اس پہ اگر کیس بنا ہے تو وہ نہ چوری کرتی نا، تو چوری کا کیس بنا ہے نا۔ اس کے علاوہ وہ جو سلائی مشین والی ہے، اس کے تو دبئی میں پلازے نکل آئے ہیں، 1 2 نہیں، 150 پلازا نکل آیا اس کا۔ اس سے اندازہ کریں، جس نے شادی نہیں کی، کنواری ہے، کوئی فیکٹریوں کی مالک نہیں ہے، کوئی انکم ہے ہی نہیں کسی قسم کی، اور وہ 150 پلازا اس نے کہاں سے پیسہ لیا خریدنے کے لیے؟ مانچسٹر میں اس کی پلازے نکل آئے ہیں، امریکہ میں، وہ پیسہ کہاں سے آیا ہے؟ یہ ملک کو ہی لوٹا ہے نا انہوں نے۔ تو اگر کرپشن کے کیس بن رہے ہیں، ثابت ہو رہے ہیں، تو روتے کیوں ہیں پھر؟ آپ حوصلہ رکھیں۔ تو ہاں، کل کے بھی علاق میں بھی میں نے بتایا تھا کہ میران شاہ میں ایک حملے میں ہمارے جوان 3 شہید ہوئے تھے۔ ان کی شہادت اللہ اول درجے میں قبول کرے، ان کے گھر والوں کو اللہ صبر عطا فرمائے، اور ایسے دشمنوں کو اللہ تباہ و برباد فرمائے۔ تو یہ میرا آج کا ولاگ یہیں پہ اختتام پذیر ہوتا ہے۔ پرویز علائی کو اپنے انجام کو پہنچنے والا ہے، مونس علائی کو بھی واپس لانے کے انتظامات کیے جا رہے ہیں، انشاءاللہ وہ بھی واپس آئے گا۔ اور کل کے ولاگ میں بھی بتایا تھا نا میں نے، نیچے سے جو عام عوام پکڑی گئی ہے نا، ان سے تحقیقات شروع ہوئی ہے کہ آپ کو کس نے اس پہ اکسایا تھا حملہ کرنے کے لیے۔ اس نے بتایا جی فلاں بندے نے۔ جب اس کو اریسٹ کیا گیا، اس سے پوچھا کہ آپ کو کس نے کہا تھا؟ اس نے کہا جی فلاں MPA نے یا MNA نے۔ اس کو جب پکڑا گیا تو اس کو کہا بھائی آپ کو کس نے کہا تھا؟ MPA یا MNA کو سے تحقیق ہوئی تو انہوں نے بتایا جناب ہمیں تو ہدایت ملی تھی شاہ محمود قریشی سے، مراد سعید سے، ڈاکٹر یاسمین راشد سے، اور وہ جو عبدالرشید اور پتہ نہیں اور کیا نام ہے اس کا، ایک اور ہے اس کا نام نہیں آ رہا ہے، ان سے، اور ان کے ساتھ آگے جا کے یہ لڑی جا کے مل رہی ہے عمران نیازی کے ساتھ، جو گرو تھا نا، گرو جو ہدایت دینے والا، مطلب ایک گروپ ہوتا ہے نا ڈاکے مارتا رہتا ہے، تو وہ اپنے سردار کی ہدایت پہ چلتا رہتا ہے۔ یہ سردار تھا ان ڈاکوؤں کا، ان چوروں کا۔ تو اب اس پہ بھی ہاتھ ڈالنے کا ٹائم آ گیا، انشاءاللہ یہ اسی ہفتے میں اریسٹ ہو جائے گا۔ میں آپ لوگوں کو اندر کی خبر دے رہا ہوں، عمران نیازی اریسٹ ہونے جا رہا ہے۔ تو اس لیے گورنمنٹ اب اس پر پکا ہاتھ نہیں ڈال رہی ہے نا کہ اس کو اریسٹ کیا گیا نا، تو عدالت نے بندیال جو بیٹھا ہوا ہے نا ڈالر کھا کے، اس نے دوسرے دن اس کو پھر سے ضمانت دے دینی ہے، یا جو وہ لاہور ہائی کورٹ میں بیٹھا ہوا ہے جو چیف جسٹس، وہ سب سے بڑا ڈاکو ہے، اس نے فوراً ضمانت دے دینی ہے، یا یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو اس کے بیٹھے ہوئے ہیں اسپانسر، عالمی طاقتوں کے ایجنٹ، انہوں نے فوراً ضمانت دے دینی ہے۔ تو اس لیے اس پہ بڑا پکا ہاتھ ڈالا جائے گا، اور آرمی ایکٹ کے تحت ہی پرچہ درج ہو چکا ہوا ہے۔ اب صرف اسی ایکٹ کے تحت اس کو اٹھایا جائے گا جس پہ بندیال کیا کہ بندیال کا باپ بھی اگر چاہے نہ تو ضمانت نہیں دے سکے گا، نہ ہی یہ سیشن کورٹ کے ڈاکو دے سکیں گے، نہ ہی
हाई कोर्ट के। तो ये इंशाअल्लाह बहुत जल्द अपने अंजाम को पहुंचेंगे, मुल्क तरक्की करेगा। और अल्लाह के हुक्म के साथ एक और खुशखबरी भी है कि सी पैक के तहत फ्री सनती जोन बन रहे हैं, उसमें रूस अपना 40,000 कारखाना पाकिस्तान शिफ्ट कर रहा है, सी पैक के थ्रू सनती जोन में लगा रहा है। और उसमें सबसे बड़ा कारखाना भी आ रहा है जिसमें बोइंग जहाज़ बनते हैं सवारियों वाले और हवाई जहाज़ बनते हैं। उसमें 60,000 बंदा एक शिफ्ट में काम करेगा और 2 शिफ्टों में 1,20,000 बंदा सिर्फ एक कारखाने में काम करेगा। और 40,000 कारखानों में आप अंदाज़ा कर लेना, जो सबसे कम कैपेसिटी वाला कारखाना है ना, उसमें भी 10,000 बंदा मुलाजमत करेगा। यहाँ ढूंढेंगे आप तो आपको कोई मजदूर नहीं मिलेगा, बाहर से आके नौकरियाँ लोग करेंगे यहाँ पे। इतना मुल्क खुशहाल हो जाएगा। 40,000 फैक्ट्री ला रहा है वो रूस, और 24,000 फैक्ट्री कारखाना पाकिस्तान शिफ्ट कर रहा है चाइना। ये जब शिफ्ट हो जाएंगे यहाँ से सी पैक के थ्रू रेलगाड़ी चाइना से लेके पाकिस्तान तक आएगी, पेशावर तक आएगी, पेशावर से पौने घंटे में या 1 घंटे में पहुंचा करेगी रावलपिंडी, यहाँ से 2.5 घंटों में पहुंचा करेगी लाहौर, और लाहौर से जनाब कराची पहुंचेगी। जो नॉन स्टॉप है वो 8 घंटों में, और जो स्टॉप करती हुई जाएगी ना वो 9 घंटों में पहुंचा करेगी। और कराची से आगे ग्वादर, ग्वादर से आगे ये ईरान, ईरान से तुर्की, तुर्की से यूनान, यूनान से आगे इंग्लैंड तक। ये गोरों की ट्रेनें भी अब यहाँ आया करेंगी। वो इसलिए नहीं आती थी कि हमारे इस मेयार की पटड़ी नहीं थी। अच्छा देखें आलमी ताकतों की साजिश, और इन गद्दार, अल्लाह उनका बेड़ा गर्क करे। फिर लोग कहते हैं जी मैं बदवाएं देता हूँ, मैं क्या करूँ? जो मुल्क को तबाह करके इस दुनिया से मरदूद चले गए हैं, जितने भी जर्नैल इसके पहले आए हैं, और दोनों हाथों से सलूट पेश करता हूँ सैयद आसम मुनीर साहब को कि उन्होंने आके तो मुल्क को खुशहाली के रास्ते पे चढ़ाया है। अवाम को मैं हकीकत बताता हूँ कि इस बंदे की कदर अगर ना की तो पूरी ज़िंदगी पछताओगे। अब आलमी ताकतें जो चाह रही हैं ना, जो अफरा तफरी फैला के 100 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट मजीद आ रही है, उसको रोकने के लिए, तो उसका हिस्सा हरगिज ना बने, ना अवाम बने, ना वकील बने, ना जज बने। तो वरना फिर आप लोगों के साथ भी वही अशर होगा जो इन लोगों के साथ हो रहा है। अगर इमरान नियाजी जैसा बंदा, जिसको ये था ना कि मैं 70% पॉपुलर हूँ, जिसका वो बंदयाल ने भी कहा था पाकिस्तान का सबसे पॉपुलर लीडर, ऐसा मरदूद आदमी है कि भाई एक बंदा करप्शन के इल्ज़ाम में गिरफ्तार हुआ है, नैब ने गिरफ्तार किया है, उसको कह रहा जी आपको देख के खुशी हुई है, वेलकम करता हूँ आपको। और मरदूद तो फिर हर एक को वेलकम करना, जितने भी चोर आए, डाकू आए, वो करप्शन के, चोरी के केस में आए, उन सबको वेलकम करना। कि ये फिर मेरे मुंह से कुछ और निकलने लगा है कि ये तुम्हारा क्या लगता था जो इसको तुम चोरी के केस में ना सिर्फ जमानत दे रहे हो बल्कि अपना मेहमान बना के रख रहे हो, तो घर ले जाते ना। फिर वैसे भी आपके घर वाले, फैमिली के लोग खुश हो जाते कि भाई चलो घर ले आया, घर रख लो आपने, हमारे तो जान छुड़ाओ ना इससे। और अल्लाह ने हमारी जान छुड़ा दी है अब इससे। अब भूल जाओ कि पूरी ज़िंदगी कभी बंदयाल का बाप भी इसको मुल्क पे वापस मुसल्लत नहीं कर सकेगा। कदर करनी है तो आपने इस पीडीएम की कदर करो, इन सब की कदर करो। कि देखें एक दूसरे के मुखालफ थे, लेकिन जब मुल्क पे मसला बना, मुल्क का सवाल हुआ कि मुल्क तबाह होने जा रहा है, मुल्क दिवालिया होने के करीब हो गया है, सब एक हो गया। इसको कहते हैं वफादार जमातें। ये इमरान नियाजी जैसी गद्दार जमात ने मुल्क तबाह किया है। तो लेकिन इंशाअल्लाह अब अल्लाह बेहतर करेगा, इसके अपने अंजाम को पहुंचने वाला है। तो दुआ कर लें। बाहर अजाना होना शुरू हो गई हैं, 4 बजने में 10 मिनट रह गए हैं, जल्दी से दुआ कर लेते हैं। जो भी जायज़ ख्वाहिश है दिल में रखें और दुआ करें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। या अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत फरमा, और या अल्लाह पाकिस्तान को दिन दुगना रात चुगना तरक्की अता फरमा, पाकिस्तान को क़यामत तक कायम और दायम रख। या अल्लाह पाकिस्तान को IMF के चुंगल से निकलने में गैब से मदद फरमा, और या अल्लाह हमारा स्टेट बैंक इमरान नियाज़ी ने IMF के पास रखवाया हुआ उसको वापस लेने में गैब से मदद फरमा। और या अल्लाह हमारे आर्मी चीफ सैयद आसम मनीर साहब को लंबी ईमान वाली सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमा, उनकी हिफाजत फरमा, उनकी फैमिली की हिफाजत फरमा, उनके साथियों की हिफाजत फरमा। इसी तरह ISI के चीफ है जनरल नदीम साहब, उनकी हिफाजत फरमा, उनको लंबी ईमान वाली सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमा। ISI के जितने भी जवान हैं अफसरान हैं उन सब की हिफाजत फरमा। और या अल्लाह नैब के चेयरमैन की हिफाजत फरमा, उनके अफसरान की हिफाजत फरमा, जवानों की हिफाजत फरमा, उनको लंबी ईमान वाली सेहत वाली ज़िंदगियाँ अता फरमा। FIA के जितने भी जवान हैं अफसरान हैं या अल्लाह उन सबको लंबी ईमान वाली सेहत वाली ज़िंदगियाँ अता फरमा, उनको उनके बच्चों को या अल्लाह अपनी हिफ्ज़ मान में रख, खुसूसी करम फरमा, खुसूसी रहम फरमा, और या अल्लाह ख़ास करम फरमा, ख़ास रहम फरमा। और या अल्लाह खुसूसन या बारी ताला गैब से मदद फरमा उन सब की जो इस वक्त तंगदस्ती में हैं। या अल्लाह जिन घरों में तंगदस्ती है, या अल्लाह जितने भी बीमार हैं घरों में अस्पतालों में, उन सबको शिफाए कामिला अजला अता फरमा। और या अल्लाह जो बे औलाद है उनको अच्छी नेक और फरमा बरदार औलाद अता फरमा। जिन घरों में या अल्लाह तंगदस्ती है उनकी तंगदस्ती दूर फरमा, और उन घरों में अपनी रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमा। और या अल्लाह हम सब की दुनिया और आखिरत दोनों बेहतर कर दे। जिनकी औलाद नहीं है उनको अच्छी नेक और फरमा बरदार औलाद अता फरमा, जिनकी औलाद ना फरमान है गैब से मदद फरमा के उनको अपने माँ बाप का वफादार बना। और या अल्लाह जितने भी परेशान लोग हैं सबकी परेशानियां दूर फरमा, सबकी मुश्किलें आसान फरमा। हमारी आर्मी की हिफाजत फरमा, नेवी की, एयरफोर्स की हिफाजत फरमा, रेंजर्स की हिफाजत फरमा, पुलिस के जवानों और अफसरान की हिफाजत फरमा। और या अल्लाह सबको अपनी हिफ्ज़ मान में रख। और या अल्लाह हम सब की दुनिया और आखिरत दोनों बेहतर कर दे, और रोज़े क़यामत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफिज़।